हिडन नॉलेज के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। दुनिया भर में 200 ममालिक और 7.5 अरब से ज़ायद की आबादी दिलचस्प, हैरानकुन और मुतासिरकुन अफराद, जगहों और चीज़ों से भरी हुई है। और जिस तरह रोज़ बरोज़ आबादी में इजाफा हो रहा है, दुनिया में कई नए हक़ाइक़ सामने आ रहे हैं। नाज़रीन, ऐसे ही कुछ दिलचस्प हक़ाइक़ जो बहुत कम लोग जानते हैं, वो हक़ाइक़ क्या हैं, आइए जानते हैं इस वीडियो में। नाज़रीन, वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाली अच्छी वीडियो आप तक पहुंचती रहें। नंबर 1, शुमाली कोरिया और क्यूबा वो वह जगह हैं जहां अमेरिका में तैयार होने वाली कोल्ड ड्रिंक नहीं खरीद सकते। अमेरिका में तैयार होने वाली एक मारूफ कोल्ड ड्रिंक तकरीबन दुनिया में हर जगह बआसानी दस्तयाब होती है और कोल्ड ड्रिंक पीने से शायकीन इससे लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं, लेकिन शुमाली कोरिया और क्यूबा में ये दस्तयाब नहीं है। इसकी वजह यह है कि ये ममालिक अमेरिका से तवील मुद्दत तजारती पाबंदी के मातहत हैं। अलबत्ता वो अफराद जो शदीद कोशिश के बाद ये कोल्ड ड्रिंक हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन इसकी कीमत आम तौर पर दस्तयाब कोल्ड ड्रिंक के मुकाबले में खासी महंगी होती है, क्योंकि इसको गालबन पड़ोसी ममालिक मैक्सिको या चीन से दरामद किया जाता है। नंबर 2, पूरी दुनिया की आबादी लॉस एंजल्स में समा सकती है। दुनिया की कुल आबादी 7.5 अरब से ज़ायद अफराद पर मुश्तमिल है, जो एक कसीर तादाद है, लेकिन नेशनल जियोग्राफी के मुताबिक कुरे अर्ज़ पर बसने वाले तमाम अफराद एक दूसरे से कंधा मिलाकर खड़े हो जाएं तो तमाम अफराद लॉस एंजल्स के 500 मुरब्बा मील के रकबे में समा सकते हैं। नंबर 3, सियाहों की अक्सरियत दीगर ममालिक के मुकाबले में फ्रांस की सैर को तरजीह देते हैं। नाज़रीन, फ्रांस एक खूबसूरत मुल्क है। इसका हुस्न सियाहों को सहरज़दा कर देता है। वहाँ का पनीर खाने में बेहद लजीज होता है, लिहाजा सियाहों की अक्सरियत दुनिया के दीगर ममालिक के मुकाबले में फ्रांस जाना पसंद करते हैं। 2017 में इस यूरोपी मुल्क ने 86.9 मिलियन सियाहत के लिए आने वाले अफराद को खुश आमदीद कहा। मकबूलियत के लिहाज से स्पेन दूसरे नंबर पर है, जहां 81.8 मिलियन अफराद सियाहत के लिए गए। इसके बाद अमेरिका 76.9 मिलियन अफराद, चीन 60.7 मिलियन अफराद और इटली 58.3 मिलियन अफराद की सियाहत का पसंदीदा मुल्क करार पाया। नंबर 4, दुनिया का पुरसकून या खामोश तरीन कमरा। खामोशी सोने जैसी कीमती है, कहावत तो आपने सुनी होगी। गालबन दुनिया का पुरसकून तरीन कमरा बनाने वालों के जहन में ऐसी ही सोच होगी, क्योंकि इनका इब्तदाई मकसद खामोश तरीन कमरा बनाना था। इस तरह यह कमरा माजरे वजूद में आया, जो वाशिंगटन में वाक़या माइक्रोसॉफ्ट के हेड क्वार्टर में है। लैब रूम में पस मंजर के शोर को जब नापा गया तो वो इंसानी समात की हद से भी कम है, और इस तरह कुरा अर्ज पर पुरसकून तरीन जगहों के पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। कुव्वते गोयाई समात के साइंसदान हंदराज गोपाल का कहना है कि कमरे में दाखिल होते ही फौरन एक अजीब और मुनफरिद एहसास होता है, जिसका बयान करना मुश्किल है। इस कदर खामोशी से अक्सर अफराद को बहरेपन का एहसास होता है। इस पुरसकून कमरे में बहुत धीमी आवाज़ें भी वाज़ेह सुनाई देती हैं। जब आप अपना सर घुमाते हैं तो इस हरकत की आवाज़ सुन सकते हैं। अपनी सांसों की आवाज़ ना सिर्फ सुन सकते हैं बल्कि निस्बतन तेज़ आवाज़ सुनाई देती है। नंबर 5, हर सेकंड में 4 बच्चों की पैदाइश। शायद आपको ये जानकर हैरत होगी कि दुनिया भर में हर सेकंड में 4 नौमौलूद बच्चों का इजाफा होता है। गोया कि हर मिनट में दुनिया भर में बच्चों की पैदाइश का तनासब तकरीबन 250 और हर घंटे में दुनिया भर में तकरीबन 15,000 बच्चे पैदा होते हैं। रोज़ाना हमारी दुनिया में 3,60,000 बच्चे जन्म लेते हैं। नंबर 6, दुनिया भर में सबसे ज्यादा जल्जले का शिकार होने वाला मुल्क। नाजरीन, दुनिया के किसी भी मुल्क में जल्जले तबाही आती है। जल्जले से इमारतें मकानात गिरकर तबाह होने के साथ आबादियां निस्तो नबूद हो जाती हैं, लेकिन जल्जले का सबसे ज्यादा शिकार होने वाले ममालिक मसलन चीन, इंडोनेशिया, ईरान, तुर्की वगैरह के बाशिंदों की जिंदगी में ये नागजीर हालात बार बार पेश आते हैं। यूएस जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक कुरे अर्ज पर जापान वो मुल्क है जहां सबसे ज्यादा जल्जले रिकॉर्ड किए गए हैं। नंबर 7, मोहम्मद दुनिया का सबसे ज्यादा मकबूल नाम करार पाया। पैगंबर आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की निस्बत से दुनिया भर के मुसलमान अपने बेटों के नाम मोहम्मद रखना पसंद करते हैं।
اکثریت کے نام سے پہلے محمد رکھا جاتا ہے۔ اس طرح محمد نام کا اولین حصہ قرار پاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ محمد دنیا بھر میں سب سے زیادہ مقبول نام قرار پایا ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق تقریباً دنیا بھر میں 150 ملین لڑکے اور مردوں کا نام محمد ہے۔ مغربی دنیا نے بھی اس بات حقیقت کو تسلیم کیا کہ ان کے مشہور ناموں جان، جیمز، میری اور جین سے زیادہ مقبول نام ہمارے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام محمد ہے۔ نمبر 8، دنیا کی 90% دیہی آبادی افریقہ اور ایشیا میں مقیم ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ عمومی تاثر یہ ہے کہ شہروں میں آبادی کی اکثریت رہائش پذیر ہے، لیکن اعداد و شمار اس کے برعکس ہیں۔ آبادی کی اکثریت آج بھی دیہات میں زندگی گزار رہی ہے، اور بے شمار افراد آج بھی شہر کی دوڑتی بھاگتی زندگی کے مقابلے میں دیہات کی پرسکون زندگی کو ترجیح دیتے ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق بھارت میں کثیر تعداد میں افراد دیہی علاقوں میں زندگی گزارتے ہیں۔ تقریباً 893 ملین افراد بھارت میں دیہی علاقوں میں زندگی بسر کرتے ہیں۔ چین میں بھی آبادی کا بڑا حصہ دیہی علاقوں میں مقیم ہے، جس کی تعداد تقریباً 578 ملین کے قریب ہے۔ نمبر 9، دنیا کا سب سے کم عرصے یعنی کچھ سال قبل ماضر وجود میں آنے والا ملک۔ ناظرین، دنیا میں کچھ ممالک صدیوں قبل ماضر وجود میں آئے تھے۔ اسی طرح کچھ ممالک کی اقوام کی تاریخ ہزاروں برس قبل کی ہے، لیکن شمالی افریقہ میں واقع جنوبی سوڈان نے سوڈان سے 2011 میں آزادی حاصل کی۔ اس طرح تقریباً 9 برس کا عرصہ ہوا ہے، لہٰذا یہ دنیا کا سب سے کم عمر یعنی تھوڑے عرصے قبل ماضر وجود میں آنے والا ملک قرار پایا ہے۔ نمبر 10، دنیا کا سب سے مہنگا سکہ جو $7 ملین سے زائد میں فروخت ہوا۔ ناظرین، 1933 میں ڈبل ایگل نامی سکہ جو سونے کی دھات سے بنا تھا اور اس کی مالیت $20 تھی، کچھ سکے بنائے گئے تھے جن میں سے زیادہ تر کو ضائع کر دیا گیا تھا۔ کچھ سکے محفوظ کر لیے گئے تھے جو بعد میں چوری ہو گئے تھے۔ کچھ سالوں بعد یہ سکے جب منظر عام پر آئے تو کچھ معزز افراد کے ہاتھوں میں آئے، جن میں شہنشاہ مصر بھی شامل تھے۔ 2002 میں ان میں سے ایک سکہ نیلام کیا گیا جو $60 ملین میں نیلام ہوا۔ اسی طرح یہ نیلامی میں فروخت ہونے والا سب سے مہنگا ترین سکہ قرار پایا۔ نمبر 11، دنیا کی 52% سے زائد آبادی 30 سال سے کم عمر ہے۔ 2012 میں جمع کیے گئے اعداد و شمار کے مطابق یونیسکو کے مطابق دنیا کی 50.5% آبادی 30 سال سے کم عمر افراد پر مشتمل ہے۔ تقریباً 99.7% یہ جوان افراد مشرق وسطیٰ اور افریقہ جیسے ممالک میں رہائش پذیر ہیں۔ نمبر 12، دنیا کی نصف آبادی نے 2010 اور 2014 کے فیفا ورلڈ کپ گیمز دیکھے۔ ناظرین، فٹ بال دنیا بھر میں مقبول کھیل ہے، اس لیے 2010 اور 2014 میں جب فیفا ورلڈ کپ گیم کا انعقاد کیا گیا تو ایک اندازے کے مطابق دنیا بھر کی نصف آبادی یعنی تقریباً 3.2 بلین افراد ٹی وی پر یہ دیکھنے کے منتظر تھے کہ کون جیتے گا۔ نمبر 13، 43 ممالک میں شاہی خاندانوں کی حکومت۔ ناظرین، برطانوی شاہی خاندان کو دنیا بھر میں بے حد مقبولیت حاصل ہے، لیکن در حقیقت اس کے علاوہ بھی بہت سے شاہی خاندان موجود ہیں۔ دنیا کے 43 ممالک پر 28 شاہی خاندان حکومت کرتے ہیں۔ ان ممالک میں جاپان، اسپین، سوئٹزرلینڈ، بھوٹان، تھائی لینڈ، موناکو، سویڈن اور نیدرلینڈ بھی شامل ہیں۔ نمبر 14، کرۂ ارض پر موجود 9% جنگلات کینیڈا میں۔ ناظرین، دنیا بھر میں جنگلات مختلف ممالک میں موجود ہیں، مگر ان کی سب سے کثیر تعداد کینیڈا میں واقع ہے، جہاں دنیا بھر کے 9% جنگلات موجود ہیں۔